बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान के लिए एक और परेशानी, एक और नया इम्तिहान। इस पर बात करेंगे कि हाफिज़ हुसैन अहमद साहब ने एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है, जो कि मौलाना फजल रहमान के लिए एक और परेशानी बन गई है। एक और इम्तिहान जो है मौलाना फजल रहमान के सामने खड़ा हुआ है। इस पर बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान अब इस इम्तिहान से कैसे निकलेंगे। आज की वीडियो में इस इशू पर भी बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान के बाद मरीम नवाज़ की तबीयत भी नासाज हो चुकी है। इस हवाले से भी जो सूरत हाल सामने आ रही है उस पर भी आपके सामने कुछ तफसीलात शेयर करेंगे। और आखिर पर बात करेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान तलखियां हर आने वाले दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं। लड़ाई बड़ी शिद्दत इख्तियार करती जा रही है और इस लड़ाई के नतीजे में जो चीज़ें सामने आ रही हैं, जिस तरीके से हैरत अंगेज़ इंकशाफात हर आने वाले दिन के साथ साथ आ रही हैं, तो इसी किस्म की सूरत हाल एक और भी सामने आई है, जिससे आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे कि मुस्लिम लीग नून का मौलाना फजल रहमान से रब्ता हुआ है, उसमें क्या कुछ कहा गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए। आज की वीडियो में इस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान जब से आमने सामने आए उस वक्त से लेकर आज के दिन तक अगर आप देखें तो पीडीएम का जिस तरीके से शराजा बिखरा है, जिस तरीके से मुस्लिम लीग नून मुश्किलात से दो चार है, जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक फ़ायदा उठाने में कामयाब हुई है, अब उसके नतीजे में ये सूरत हाल सामने आ रही है कि जो पीडीएम का बयानिया था, जो पीडीएम का अपोजिशन जमातों का बयानिया था, उसको शदीद तरीन नुकसान पहुँचा और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है हुकूमत पाकिस्तान को, क्योंकि बार बार हुकूमत पाकिस्तान के हलकों में ये बात हो रही थी और इमरान खान जो कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे थे, जो इमरान खान एक पुरएतमाद नज़र आ रहे थे, उसकी वजह ये थी कि इमरान खान को इस बात का अंदाज़ा था, इस बात का एहसास था कि ये 11 जमातें मिलकर ना तो मुझे इक़्तिदार से निकाल सकती हैं, ना 11 जमातें मिलकर इस हुकूमत का ख़ात्मा कर सकती हैं। उसकी वजह यह है कि 11 जमातों में से जो 3 बड़ी सियासी जमातें हैं उनके अपने ज़ाती मफादात हैं, और जब इनके अपने मफादात को ठेस पहुँचेगी, जब इनके अपने मफादात को नुकसान पहुँचेगा, तो उस वक्त ये आपस में लड़ पड़ेंगी। और जो सूरत हाल आपके सामने आ रही है कि अब आपके सामने सब कुछ नज़र आ रहा है कि जो गंदे कपड़े अब चौकों पर धोए जा रहे हैं मुस्लिम लीग नून की जानिब से, पीपल्स पार्टी की जानिब से, अब बताया जा रहा है कि कौन डील लेता रहा है, कौन किस तरीके से डील लेने में कामयाब हुआ है, किसका बाप कौन है, कौन जीएचक्यू के दरवाजे पे जाता रहा है, किसके मामला तय हुए हैं, किसको छोटा फ़ायदा हुआ है, किसको ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो अभी ये चीज़ें सामने आ रही हैं, लेकिन आने वाले दिनों में और भी बहुत सारी चीज़ें आपको नज़र आएंगी। जो मुस्लिम लीग नून की बात है, खबरें अब ये सामने आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नून ने, मरीम नवाज़ ने मौलाना फजल रहमान को वाज़ेह अंदाज में, क्लियर अंदाज में ये पैगाम पहुँचा दिया है कि अब हम मज़ीद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ नहीं चल सकते। और इस हवाले से उनको कहा गया है कि पीडीएम का जो इतिहाद है, जो अलायंस बनाया गया है, उससे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को निकाला जाए। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये सोच रही है कि 9 जमातें जो हैं अपोजिशन की, उसमें उसका फ़ैसला हम करेंगे कि पीडीएम में किसने रहना है, किसने नहीं रहना। पर ये लड़ाई जो है बड़ी शिद्दत इख्तियार करती हुई नज़र आ रही है। और इसके साथ साथ अब सूरत हाल ये है कि जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो बयानात दे रहे हैं, चौधरी मंजूर साहब जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक बहुत बड़ा नाम है, अब उन्होंने ये भी कहा एक प्रोग्राम में कि शहबाज शरीफ बहुत जल्द जेल से वापस आ जाएंगे। उनकी जो डील है वो हो चुकी है, हमजा शहबाज वापस आ चुकी है। हमने तो इस पर बात नहीं की कि अगर हमजा शहबाज को जेल से रिहाई मिल जाती है, अगर मरीम नवाज़ का ट्विटर अकाउंट 2 साल तक बंद रहता है, अगर मरीम नवाज़ का 2 साल तक नंबर बंद रहता है, तो हम इस पर बात नहीं करते कि आपकी किससे डील हुई है, किससे मामला तय हुए हैं। लेकिन अगर हमने अपोजिशन लीडर अपना बनवा लिया, अगर हमने अपने जो यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेटर बनवा लिया है, तो इस पर हमें ताने दिए जा रहे हैं कि फ़लाँ की डील हुई है, फ़लाँ की डील नहीं हुई है। बहरहाल बड़ी इंटरेस्टिंग खेल है। आने वाले दिनों में आपको बहुत ज़बरदस्त चीज़ें मिलेंगी, जो बड़ी दिलचस्प चीज़ें हो रही हैं शहर इक़्तिदार में, इस्लामाबाद में, पाकिस्तान की सियासत में, जो कि आपको सुनने को मिलेंगी। लेकिन जो सबसे ज़बरदस्त ये चीज़ है कि इमरान खान बड़े पुरसुकून से, आराम से, तामुल से बनी गाला में ये तमाशा देख रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, और सारी सूरत हाल के पेश नज़र वो अपने काम पर तवज्जो दे रहे हैं। उनको पता है कि ये अपोजिशन जो है इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अब हम बात कर लेते हैं कि मौलाना फजल रहमान की तबीयत नासाज हो चुकी है, और उसके बाद अब ख़बरें ये भी सामने आ रही हैं कि मरीम नवाज़ साहबा की तबीयत जो है वो भी ख़राब है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको सेहत कामला अता फरमाए, जो लोगों की परेशानियाँ हैं वो दूर हों। ये अलग बात है कि जब इमरान खान साहब का कोरोना पॉजिटिव आता है तो जिस किस्म की एक घटिया और शर्मनाक हरकत की गई मौलाना फजल रहमान की जानिब से, मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमाओं की जानिब से, उस किस्म की तवक्को तो नहीं की जा सकती, उस किस्म की बातें नहीं होनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि आपकी सियासी लड़ाई जो है
وہ اس قدر آپ کی نفرت اور بغض میں تبدیل نہیں ہونی چاہیے جس طریقے سے آپ ذاتیات پر آ جائیں، آپ جو بیماریوں پر اس قسم کے باتیں کریں۔ لیکن بہرحال دونوں کے لیے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جو کہ پہلے ہی بہت زیادہ گردش میں ہیں، ان کے ستارے گردش میں ہیں اور بہت زیادہ ان کو ایک مشکل صورتحال کا سامنا ہے، ان کے لیے ہر آنے والا دن ایک نیا سے نیا امتحان لے کر آتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے لیے اب ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیا ہے حافظ حسین احمد صاحب نے، اور حافظ حسین احمد صاحب کا پتہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام پاکستان کے بڑے عام رکن ہیں، بڑے عام ممبر تھے، اور ان کی جماعت کے بڑے عام ممبر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ جمعیت علماء اسلام کے اندر کی سب باتیں جانتے تھے کہ مولانا کس طریقے سے اس جماعت کو نقصان پہنچاتا رہا، مولانا کس طریقے سے ڈیل رہتا رہا، مولانا کس طریقے سے جو ہے کارکنان کو استعمال کرتا رہا، مولانا کس طریقے سے اپنے مدرسے کے لوگوں کو استعمال کرتا رہا۔ تو اب مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے جو سب سے بڑی مشکل یہ ہے، حافظ حسین احمد صاحب کہتے ہیں کہ JUI کے تمام دھڑے ختم کر کے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے جائیں۔ آپ کے علم میں ہے کہ PDM کو بچاتے بچاتے، PDM کی بقا کی جنگ لڑتے لڑتے مولانا اپنی جماعت کو دو پر لگا بیٹھے ہیں۔ مولانا کی اپنی جماعت جو ہے وہ دھڑے بندیوں کا شکار ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ JUI فے کے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی اگر آپ نے مریم نواز کی غلامی کرنی ہے، اگر آپ نے اس مجرم، اس اشتیاری جو بھگوڑا ہے، جو پاکستان سے بھاگ کر لندن میں بیٹھا ہوا ہے، جو پاکستان کے ریاستی اداروں پر حملہ کرتا ہے، جو پاکستان کی فوج کو گالیاں دیتا ہے، جو پاکستان کی ISI کو بدنام کرتا ہے، جو بھارت کو خوش کرنے کی نواز شریف کوشش کرتا ہے، اگر آپ نے اس کا ساتھ دینا ہے تو خدا را اسلام کا نام نہ بیچیں، آپ جمعیت علماء اسلام پاکستان کو بدنام نہ کریں۔ تو اس وجہ سے جمعیت علماء اسلام میں تقسیم ہوئی، دراڑ ہوئی، اور جمعیت علماء اسلام کے دھڑے بنتے چلے گئے۔ اور اب مولانا فضل الرحمان جس طریقے سے ان کی واپسی ہوئی ہے، جس طریقے سے ان کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہاتھ کیا ہے، جس طریقے سے مریم نواز نے ان کو ایک بند گلی میں داخل کیا ہے، تو اب حافظ حسین احمد صاحب کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو واپس جمعیت علماء اسلام کی جانب لوٹ آنا چاہیے، اور جو مروسی سیاست ہے، جو ہماری جماعت کے اندر جو ایک مروسیت جو بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اس کا خاتمہ کرنے کے لیے اب ہمیں انٹرا پارٹی الیکشن کروانے چاہیے، تمام دھڑے ختم کر دینے چاہیے، اور مولانا فضل الرحمان کو اب اس بات کا احساس ہو جانا چاہیے کہ آپ کی پالیسیوں کی بدولت، آپ کی سیاسی حکمت عملی کی بدولت، اور آپ کے اپنے جو کارستانیاں تھیں ان کی بدولت جمعیت علماء اسلام کو کتنا زیادہ نقصان ہوا ہے۔ تو اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو اب واپس PDM سے نکل کر جمعیت علماء اسلام کی جانب لوٹ آنا چاہیے۔ ساتھ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے جماعت کو مروسی جماعت بنانے کی کوشش کی۔ مولانا فضل الرحمان کو صدارتی الیکشن لڑنے سے ہم نے منع کیا تھا کہ جناب آپ الیکشن نہ لڑیں، کیوں خام خواہ اپنی جماعت کو بدنام کرتے ہیں، کیوں خام خواہ اپنی جماعت کو رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان نے ہماری نہیں مانی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ 2018 کے انتخابات میں مولانا فضل الرحمان اور ان کے بیٹے کو قومی اسمبلی کے انتخابات سے بھی روکا تھا، تاہم مولانا فضل الرحمان نے نواز شریف کے کہنے پر انتخابات میں حصہ لیا۔ یہ بہت بڑا انکشاف ہے جو مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، جو بات کی جا رہی ہے۔ حافظ حسین احمد صاحب ہر آنے والے دن کے ساتھ ساتھ ایک نئی سے نئی چیزیں نکالتے ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے نواز شریف کے کہنے پر انتخابات میں حصہ لیا، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اپنی ساکھ کو بچانے کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ JUI میں نظریات کی سیاست کو نقصان پہنچا اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا شرازہ اب بکھر چکا ہے، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ مریم نواز کی کیا قابلیت ہے، مریم نواز جو ہیں کیا چیز ہے ان کے پاس، کون سی سیاسی ایسی چیز ہے جس کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ایک ایسی شخصیت کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں جو خود جس پر کرپشن کے الزامات ہیں، جو خود ملزم ہیں، جو خود مجرم ہیں، جن کے نیب میں کیسز چل رہے ہیں، جو خود ضمانت پر رہے ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان جو کہ ان کو اسلام کا پیغام پہنچانا چاہیے تھا، انہوں نے اسلام کے حوالے سے بات کرنی چاہیے تھی، لیکن وہ ایک دوسرے کو مریم نواز کا پیغام پہنچا رہی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کبھی بلاول زرداری کا پیغام پہنچانے آ جاتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ساری صورتحال سے نمٹنے کے لیے اب ہمیں ضروری ہے کہ ہمیں اپنی پارٹی میں انٹرا پارٹی الیکشن کروانے چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس جانب جاتی ہے، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ پاکستان کی سیاست میں ہلچل جاری ہے، بڑی دلچسپ چیزیں ہو رہی ہے۔ عمران خان صاحب بنی گالہ میں پرسکون ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں اور تماشا جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کس جانب جاتی ہے۔ ہر آنے والا دن نئے سے نئے انکشافات لے کر آ رہے ہیں، آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔